अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, खुश आमदीद। प्रोग्राम है वॉक यू टॉक और ये है विलिंग वेज का फोरम। उम्मीद करते हैं कि आज की सुबह, दोपहर और ये शाम इंशाल्लाह आपकी अच्छी गुजरेगी। मैं हूँ आपकी खिदमत में हाजिर डॉक्टर एजाज कुरैशी और नेक्स्ट अराउंड 20, 30, 40 मिनट्स हम लोग इकट्ठे रहेंगे। और आज जिस मौजू पे हम बातचीत करना चाहते हैं वो आपको बाद में बताऊंगा, मगर इस वक्त स्टूडियोज़ में मेरे साथ तशरीफ़ रखती हैं मिस नादिया शेख। आपको हम खुशामदीद कहते हैं और हमारे साथ न्यू एंट्रांट हैं बड़े गुलाम खान साहब के शागिर्दों के शागिर्द और मौसीकी की दुनिया में एक उभरता हुआ नाम, चेहरा, सितारा, और इनका नाम है वसीम। बादामी तो नहीं आप? नहीं सर। आप वसीम के साथ आगे पीछे कोई अलकाबात इस्तेमाल करते हैं? जी सर। हाँ। माय फुल नेम इज़ वसीम हसन। वसीम हसन। वसीम हसन, ख्वातीन और हज़रात, आपके लिए हम पेश कर रहे हैं वसीम हसन साहब के लिए बहुत सी तालियां। थैंक यू। तो वसीम साहब, आपको हम खुश आमदीद कहते हैं प्रोग्राम में। थैंक वसीम भाई, आप और मिस नादिया मिल के प्रोग्राम के आखिर में कोई कलाम तो पेश करने वाले हैं, मगर हमें कैसे पता चले कि कौन सा जौहर आपके अंदर छुपा हुआ है मौसीकी के मैदान में? इसके लिए हमें कुछ ना कुछ अपनी उंगलियों को थरथराते हुए और सांसों को फड़फड़ाते हुए आप ज़रा हमें कोई अपना नमूना पेश करें। सर। ये एक थीम मैंने बजाई। आधा तो मैं सो गया। बहुत ज़बरदस्त, वेरी नाइस, Soft hand. वेरी नाइस, बड़ा मज़ा आया ऑनेस्टली। ख़वातीन हज़रात, और अब मुझे ये नहीं समझ आ रही कि तीनों के अच्छा ओके। ख़वातीन हज़रात, जब भी मुज़महिल हो आप, यानी कि आपका दिल जो है वो बलियों उछल रहा हो, या फिर आपका जहन जो है वो कोई इंतशार का शिकार हो, मौसीकी जो है वो यकीनन आपको एक लतीफ़ एहसास भी दे सकती है और आपको शांत भी कर सकती है। और अभी वसीम भाई ने जो पीस प्ले किया, बड़ा मज़ा आया, बहुत अच्छा लगा। और गाहे बगाहे वसीम भाई से हम गपशप भी करेंगे। अभी आज तो जो हुजरा अरूसी में जो बैठी हुई दुल्हन होती है उसकी तरह आज शर्मा रहे हैं पहली बार थोड़ा सा, मगर जैसे जैसे वक्त गुजरेगा इंशाल्लाह और खुल जाएंगे 2-4 मुलाकातों में। ख़वातीन और हज़रात, आज जिस मौजू पे हम बात करना चाह रहे हैं वो मौजू जो है यूँ है कि हम चीज़ें सीखते भी हैं, लर्न भी करते हैं, और हमारी लर्निंग का एक कर्व होता है। अगर हम उसको गॉशियन कर्व कहें, गॉशियन कर्व इस तरह से होता है जैसे कोई बेल होती है। बेल की मिस क्या शेप होती है? Bell is like ऐसे एक शेप होती है बेल की, कि जैसे वो जैसे अम्ब्रेला, नहीं सॉरी, हाँ सॉर्ट ऑफ सिमिलर टू जैसे गिरजे जो होते हैं, Yes. गिरजों में बेल्स होती जैसे हैं। गुम्बद
टाइप कोई चीज़। उस तरह की गुंबद टाइप चीज़। तो अगर हम इसको गॉशियन कर्व कहें, यानी कि जो एक साइड है मैक्सिमम साइड, उसमें कुछ लोगों की लर्निंग बहुत ही ज़बरदस्त होती है। आप इसको 5% कह सकते हैं, यानी परसेंटाइल में 95 से 100% जो ये साइड है बेल की, उसमें जो उनकी लर्निंग कैपेसिटी होती है वो बहुत ज़्यादा होती है। कुछ लोगों को आप कह सकते हैं कि कुंद ज़हन होते हैं या उनकी लर्निंग कैपेसिटी कम होती है। 0 to 5 ऐसे लोग होते हैं जिनकी लर्निंग कैपेसिटी कम होती है। सो आप अगर इनको इस साइड पे निकाल दें और जो बहुत क्विक लर्नर्स होते हैं उनको इस साइड पे निकाल दें, 5% इधर गए, 5% इधर गए, बाकी बचे 90%। ये जो 90% होते हैं ये इस कर्व में आते हैं। अगर इस 90% का मिडल एक अमूदी लकीर खींच लें तो 45% इधर चले गए, 45% इधर चले गए। उस 90% में से अगर हम फर्दर डिवीज़न करें तो जो बिल्कुल सेंटर में आते हैं, लाइक आप समझ लीजिए कि 22% और 22%, 44% लोग ऐसे होते हैं सेंटर में बेल कर्व में, जो किसी भी काम में ये मिडल में आते हैं, मेन आते हैं। ज़्यादातर लोग ऐसे होते हैं। फिर उसके बाद जो थोड़े से इधर रह गए वो थोड़े स्लो हैं, और जो थोड़े से इधर हैं वो दरमियान में तो नहीं आते मगर कुछ फास्टर हैं। बताने का मकसद ये था, ये जो बेल कर्व मैंने आपको एक जहन में तख्लीक करके और आपको बताया कि कुछ वेरी फास्ट लर्नर्स, कुछ नॉट गुड लर्नर्स, कुछ जो है उनसे बेहतर, कुछ जो है फास्टेस्ट लर्नर्स से थोड़े कम, और दरमियान में ज़्यादातर लोग 50 परसेंटाइल के इर्द गिर्द। ये वो लोग होते हैं जो कभी कुछ अवामिल जब पूरे कर लेते हैं तो उनकी लर्निंग कैपेसिटी ज़्यादा हो जाती है, और जब वो कुछ अवामिल को पूरा नहीं करते तो उनकी लर्निंग कैपेसिटी कम हो जाती है। लर्निंग क्यों ज़रूरी है, सीखना क्यों ज़रूरी है? आइए मिस जो हैं एक कुछ के सवालात भी लिख रही हैं या कुछ वैसी बातें लिख रही हैं। ठीक है मिस, ये जो लर्निंग है, जी सर। व्हाई इज़ इट सो इम्पोर्टेंट? लर्निंग, वाई इज़ इट इम्पॉर्टेंट टू लर्न? देखिए मैं और मज़ीद इसको एलेबोरेट करने की कोशिश करता हूँ। इंसान जो है अशरफुल मखलूक़ात है, वो भी लर्न करते हैं। इसकी जो है डिफरेंस नहीं है मर्द व ज़न में, ख़वातीन भी लर्न करती हैं, बच्चे बच्चियाँ दोनों लर्न करते हैं, बड़े लर्न करते हैं। क्या एनिमल्स भी लर्न करते हैं? यस। तो अगर ये जो सारा किंगडम है, मैमल किंगडम, या और भी जो हैं, इवन लिजर्ड्स हैं, ये भी लर्न करते हैं। व्हाई डू दे लर्न एंड व्हेन डू दे स्टार्ट लर्निंग? व्हाई इज़ इट इम्पॉर्टेंट? व्हेन डू दे लर्न? व्हाई इज़ इट इम्पॉर्टेंट? अच्छा, लर्निंग पे मैं पहले ह्यूमन पे बात करूँगी क्योंकि मुझे जानवरों का ज़्यादा एक्सपीरियंस नहीं है कि कब कैसे क्यों, लेकिन थोड़ा सा इंसानों के बारे में। इंसान कब लर्न करना शुरू करते हैं? बच्चों को मैंने देखा है अमूमन बहुत छोटे से, बहुत छोटी एज में, मतलब लाइक कूची कूची कू इवन मंथ्स के होते हैं ना, वो डेज के होते हैं, उनकी गाली मोची। यस। तो दे लर्निंग। अगर आप उनको गुस्से से देखो, उनको समझ आती वो है बुलियाँ बनानी शुरू कर दे। ऐसे रोना शुरू कर देते हैं। बुलियाँ कैसे बनती हैं? अगर बनती तो है ना, लर्न तो कर ही सकते हैं ना। अगर वो बच्चे जो हैं लर्न कर सकते हैं कि बुलियाँ बना रहे हैं। आपने कहा था कि कब से, तो वो इतनी छोटी एज से समझना शुरू कर देते हैं चीज़ों को। व्हाट इज बुलियाँ बनाना? लाइक बुलियाँ, मतलब ऐसे उल्टा सीधा वो, अच्छा, ऐसे करना, वो तो पाउट करने वाला हो गया ना। चले छोड़े। वो ऐसे हाँ, करते हैं। मैं ये बुलियों वाला जरा, हाँ ऐसे वो करना शुरू कर। अच्छा, ठीक है, इट good, मीन्स यू अंडरस्टैंड व्हाट इज गोइंग ऑन, और कोई उनको क्या एक्सप्रेशन देना चाह रहा है। आप उनको स्माइल करेंगे तो वो स्माइल करेंगे, उनको समझ आती है बच्चों को। फिर उनको भूख लगती तो वो दूध के लिए माँ से रो रो के मांग लेते हैं। तो अच्छा, आपने सेकंड क्वेश्चन किया था कि जी कब से लर्न करते हैं ये आपने बता दिया। बहुत जल्दी से। मर्द भी करते हैं, मर्द औरतें भी करती लेकिन हैं, मैंने बच्चे सुना भी है करते कि हैं। मर्द जो हैं, लड़के बच्चे जब छोटे होते हैं तो वो बोलना देर से स्टार्ट करते हैं। ओके लड़कियां थोड़ी ज़्यादा इंटेलिजेंट ओके होती हैं तो ओके, इसलिए। ठीक है ठीक है। अच्छा, ये तो हो गया कब से लर्निंग स्टार्ट हो क्योंकि आपने ये बड़ी अहम बात की है, तो इंटेलिजेंस की भी तो इकसाम हो सकती हैं।
کہ انٹیلیجنس بھی ایک ہی طرح کی ہو ہوتی ہے. سکتی ہیں obviously. دیکھیں انٹیلیجنس میں ایک عمومی طور پہ کہتے ہیں جیسے کوئی میتھمیٹکس کرنا, ٹھیک ہے, لاجیکل سائڈ ہوگی, میوزک, ایموشنز, یہ ایموشنل انٹیلیجنس ہو گئی. تو اس کا مطلب ہے کہ جو لرننگ پروسیس ہے, لڑکیاں جو ہیں وہ زیادہ اگر جلدی بولنا سیکھ لیتی ہیں تو یہ بھی ایک اسکل ہوئی. ٹو اسپیک از اے اسکل. اسکل. اینڈ اگر کوئی بہت زیادہ ڈیکسٹرس ہے, ڈیکسٹرس کا مطلب ہوتا ہے ہاتھوں سے کوئی چیز, بلاکس, بلڈنگ بلاکس کو بنا رہے ہیں, اوپر نیچے رکھ رہے ہیں, یا وہ کوئی مکینو ہے, یہ چیزوں کو فکس کر دینا, یہ بھی ایک اسکل ہے. پرابلم سالونگ ٹائپ آف اے تھنگ. یس. ہاتھ سے, ہاتھ سے. ہاں, برین تو یوز ہو رہا ہے نا. میں وہی عرض کر رہا ہوں نا. تو کیا آپ یہ مانتی ہیں کہ جو بچے بھی ہوتے ہیں چھوٹے چھوٹے, ان میں بھی کسی چیز کی اسکل کسی میں زیادہ ہوتی ہے؟ جیسے آپ نے کہا لڑکیاں ارلی سیکھ لیتی ہیں بولنا, اور کوئی چلنا جلدی سیکھ لیتا ہے, ٹھیک ہے, لڑکیاں میں بھی یا لڑکے, چھوٹے بچے. اور کچھ جو ہے اسپیسز میں یاد رکھنا کہ کون سا گھر کا کون سا حصہ ہے, کون سا حصہ نہیں ہے. جیسے بڑے لوگ جو ہوتے ہیں وہ کئی دفعہ ان کو شکلیں بڑی اچھی یاد رہتی ہیں, ان کو نام بڑے اچھے یاد رہتے ہیں. کچھ لوگوں کو شکلیں یاد رہتی ہیں, نام بھول جاتے ہیں. وہ کہتے ہیں ایک ہی نام کے کتنے چہرے, چہرے یاد رکھوں یا نام, میری یاد پہ آنا جائے چاہت کا الزام. تو مطلب کچھ لوگ جو ہیں ان میں وربل سکلز ہوتی ہیں, کچھ لوگ جو ہیں وہ انالیٹیکل. سو یو اگری دیٹ بیہائنڈ لرننگ سیکھنے کے پیچھے انٹیلیجنس ہے. انٹیلیجنس کے پیچھے مختلف اقسام کی انٹیلیجنس ہے. کچھ لوگوں میں ایموشنل انٹیلیجنس زیادہ ہوتی ہے, یعنی کہ وہ سمجھ لیتے ہیں کہ حالات کیا ہیں, واقعات کیا ہیں, کسی کا چہرہ پڑھ لیتے ہیں, باڈی لینگویج پڑھ لیتے ہیں کہ اس کے ایموشنز کیا ہیں, اور اپنے ایموشنز اور اپنی گفتگو کو اس کے حساب سے ماڈیولیٹ کرتے ہیں. کچھ لوگ اس سے عاری ہوتے ہیں, ان کو سمجھ ہی نہیں آتی کہ دوسرا کیا محسوس کر رہا ہے, اور وہ بات اپنی کہی جاتے ہیں جس سے بات بگڑ جاتی ہے. اور پھر وہ لوگ کہتے ہیں کہ جب کوئی بات بگڑ جائے, آگے کیا ہے جی, جب کوئی بات بگڑ جائے. کیسے کیسے, جب کوئی مشکل پڑ جائے تم دینا ساتھ ٹھیک ہو گیا یہاں تک بات اوکے ہو گئی نا, کہ انٹیلیجنس کی بھی اقسام ہیں. ایموشنل انٹیلیجنس اس میں بہت اونچے پائے کی انٹیلیجنس سمجھی جاتی ہے. حالانکہ لاجک جو ہے, منطق جو ہے, کسی بات کی جمع تفریق کرنا, یہ بھی بہت اونچا کام ہے. اور ہمارا دماغ جو ہے اگرچہ اس کے دو حصے ہیں مگر وہ مل کے کام کرتا ہے. یہ نہیں ہے کہ ایک حصہ پٹک کر کے ادھر پڑا ہوا ہے, ایک ادھر, جیسے کوئی روٹھڑا یار منانا ہو. ایسے الگ الگ نہیں ہیں, جڑے ہوئے آپس میں. کارپس کیلوسم ایک چیز ہوتی ہے, اس سے رائٹ ہیمسفیئر آف برین اینڈ لیفٹ ہیمسفیئر آف برین آر کنیکٹڈ ود ایچ ادر. یٹ لیفٹ برین از مور فار لاجک, منطق کے لیے, جبکہ رائٹ برین دیٹ از مور فار ایموشن. ایموشنل انٹیلیجنس بہت ضروری ہو گیا. ڈن, گاٹ اٹ. ابھی بات ہم یہ کر رہے تھے کہ لرننگ کا کیا رول ہے. انسان بھی لرن کرتا ہے, جانور بھی لرن کرتا ہے. تو سیکھنا جو ہے, سیکھ جو ہے, کیسے کیسے سیکھتا ہے انسان یا جانور, کیسے کیسے سیکھتے ہیں؟ انسان اپنے انوائرمنٹ سے سیکھتے ہیں. انوائرمنٹ سے سیکھتے ہیں, اوکے. اس کے علاوہ انوائرمنٹ سے ان پٹ ان تک کیسے آتی ہے؟ وہ دیکھتے ہیں, دیکھنے سے سیکھتے ہیں, ویژولائز کرتے ہیں. اور یہ سیکھنے کا بہت بڑا طریقہ ہے. مگر کسی کی بینائی نہ ہو تو پھر وہ نہیں سیکھے گا. ہاں, وہ پھر سن کے سیکھے گا. تو اس کا مطلب سیکنڈ بہت بڑی جو ان پٹ ہے سیکھنے کے لیے وہ کان ہے, لسننگ ہو گیا. لسننگ از اے ویری گڈ ٹول ٹو لرن. اوکے, گاٹ اٹ, مان لیا, بات درست ہے. بلکہ گڈ لسنرز آر گڈ لرنرز. وہ جتنا اچھا آپ سنیں گے اتنا اچھا آپ سیکھیں گے. ویری گڈ, ویری رائٹ, آئی ایگری ود یو. اچھا, کیا سننے اور دیکھنے کے علاوہ بھی سیکھنے کا کوئی طریقہ ہو سکتا ہے؟ ریڈنگ کرنا, پڑھنا. وہ تو دیکھنا ہی ہے. ہاں, سوری,
اس کے علاوہ آپ بول سکتے ہیں. اچھا مجھے ایک بات بتائیے, نہیں بولنے سے آپ سیکھتے کیسے ہیں؟ یعنی جو آپ غلطی کرتے ہیں پھر اس کی بات جو پٹاخ پڑتی ہے پھر اس سے آپ سیکھتے ہیں. اور اس کے علاوہ بھی میں لنگوسٹک سکلز کی بات کر رہی ہوں. دیکھیے لنگوسٹک سکلز ہم بول کے سیکھتے ہیں یا سن کے سیکھتے ہیں یا ہم دونوں طرح سے سیکھتے ہیں. سن کے بولتے ہیں, بول کے غلطی کرتے ہیں تو پھر سیکھتے ہیں. اوکے چلیں یہ تو میں مانتا ہوں کہ ہم بولتے ہیں, جیسے آپ سر لگاتی ہیں, جب آپ سر لگاتی ہیں تو کوئی بھی سنتا ہے اور آپ بھی سنتی ہیں, رائٹ. اب وہ سر کسی اور سے بھی آپ سنتی ہیں, آپ دیکھتی ہیں کہ یہ جو میں نے سر لگایا ہے اس میں کیا مسئلہ ہے. اور وہ اچھا اگر کوئی جیسے وسیم بھائی ہیں اس طرح کچھ سمجھنے والا بھی, اور اب تو آپ بھی ماشاءاللہ سمجھتی ہیں, اگرچہ بنیادی طور پہ تو آپ کو پیشن تھا, مگر اب میوزک کے ساتھ رہتے رہتے آپ کو سکیلز بھی سمجھ آنے لگ گئے. جب آپ چھوٹی تھیں اور گاتی تھیں ایسی شوق میں, نہیں مجھے نہیں پتا, اس وقت نہیں پتا تھے, بٹ دین نو ہاؤ آنے لگی کہ سکیل کیا ہوتا ہے, اور پھر آپ کو یہ بھی پتہ لگنے لگ گیا کہ یہ مائنر, ڈی مائنر, فلانا میجر ہیں. اب یہ میجر مائنر جو تھا, یہ جس کو موسیقی کا نہیں پتا انہوں کی پتہ میجر مائنر کیا ہوتا ہے. اچھا ابھی میوزک جو ہے لکھا بھی جاتا ہے, تو آپ نے دیکھا کہ کچھ لوگ جو ہیں وہ اپنے ایسے سامنے نا میوزک لگا کے ایسے لکھا ہوا بجاتے ہیں, تو اس کی نوٹیشن بھی تو کوئی ہوتی ہوگی, لینگویج ہوتی ہے اس کی اپنی ایک. یہ سارا کتوں سیکھتے ہیں لوگ, سیکھتے ہی ہیں. اس کا مطلب یہ بھی کوئی سیکھنے کی چیز ہے. ہاں اوکے, تو دیکھا, موسیقی کا تعلق دیکھنے سے زیادہ ہے کہ رنگ باتیں کریں اور باتوں سے خوشبو آئے, درد پھولوں کی طرح مہکے اگر ٹوں آئے. نہیں مجھے یہ بتائیے کہ موسیقی کا تعلق تو سننے سے ہے, بہت سارا تعلق ہی اس کا سننے سے. مان لیا. ایک صاحب تھے, ان کا نام تھا بیتھوون. ان کا کیا نام تھا؟ بیتھوون. ٹھیک ہے. نام سنا سر جی آپ نے بیتھوون کا؟ نہیں سنا. دنیا موسیقی میں بیتھوون ایک بہت ہی بڑا موسیقار تھا, اور اس کی جو سمفنیز ہیں وہ آپ پلے بھی کرتے ہوں گے, آپ یقیناً پلے کرتے ہوں گے. یہ بیتھوون جو تھا یہ بولا ہو گیا تھا. اچھا سنائی دینا بند ہو گیا. He became deaf, but he was not dumb. اچھا یہ جو بیتھوون ٹائپ آدمی ہوتے ہیں یا عورتیں ہوتی ہیں, ان کو موسیقی وارد ہوتی ہے, مان سکتے ہیں آپ؟ جی ہاں جی, جو ٹیونز ہیں نا ان کے دماغ میں وارد ہوتی ہیں. اچھا وہ سن نہیں سکتا تھا اپنی ٹیون, اور وہ لکھ دیتا تھا. کیا بات. اور لکھ کے پھر وہ کمپوز ہو جاتی تھی. سنائی نہیں دیتا تھا. نہیں اس کو نہیں سنائی دیتا تھا, اور وہ پھر پلے کرواتا تھا. یہ کون سی ہے؟ یہ تھیم ہے سر, یہ ایک ہے, یہ بیتھوون کا ہے. پتہ نہیں کیڑی سمفنی, 6 نمبر 10 نمبر سمفنی بیتھوون کی. اور یہ جو سمفنی ہے یہ میوزک میں سب سے ہارڈ ہوتی ہے سر. اور کتنا سازینہ میں لوگ ہوتے ہیں. جی ان سب کو ایک شکل دینی ہوتی ہے, ایک مکسنگ کرنا ہوتا ہے ان کی, کہ یہ پارٹس آپ کا ہے, یہ آپ کا پارٹس ہے, تو پھر اس کو اکٹھا کر کے اس کی ایک سوچ بنانی پڑتی ہے. مطلب کہ وہ پلے ہونے سے پہلے اس کے مائنڈ میں بن چکی ہوتی ہے کہ یہ ہے میں بنا رہا ہوں. سب سے مشکل کام ہے. یہ جو آرکیٹیکٹ ٹائپ لوگ ہوتے ہیں, تاج محل ٹائپ, محبت کا تاج محل جو بنا دیتے ہیں, یہ بھی بنا نہیں ہوتا, مگر انہوں نے دماغ میں پہلے بنایا. پھر وہ پتہ کیا کرتے ہیں, بنانے کے بعد اس کو سارے کو سکیچ کر دیتے ہیں. سکیچ کرنے کے بعد وہ پھر اس کی وہ رکھتے ہیں میجرمنٹس, اسپیسیفیکیشنس, کہ یہ اتنا
کمرہ ہوگا, اس کا گنبد اتنا ہوگا, اس کا مینار اتنا ہوگا, اس کا دالان اتنا ہوگا, اس کا فاصلہ یوں ہوگا تو یوں ہوگا تو یوں ہوگا. ہاں ہاں. یہ کہاں پہ سیکھتے ہیں, وہ کہاں پہ بناتے ہیں؟ کمال دماغ کا ہے نا, گاڈ گفٹڈ ہے نا اس. اوکے, یہ بھی ہو گیا. مانتے جا رہے ہیں نا, ہم لرننگ کی بات کر رہے ہیں نا بنیادی طور پہ. بنیادی طور پہ مجھے لگتا ہے انسان جو ہے نا اس کو ساری چیزیں بتا کے, مجھے لگتا ہے اسے انسان کو سب کچھ آتا ہوتا ہے, اس کو جسٹ جاننے کی, اس کو جسٹ ایکسپلور کرنے کی ضرورت ہے, اس کو پتہ ہی ہے ساری چیزیں. اس کا مطلب ہے آپ نے ایک ایسی بات کر دی ہے مس, جس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی بھی نئی چیز تخلیق نہیں کرتا. ذرا سنیے گا بات, سینس تو یہی بن رہی ہے. کوئی بھی نئی چیز تخلیق نہیں کرتا, چیزیں موجود ہوتی ہیں, پڑی ہوئی ہیں آلریڈی, ان کو صرف وہ ڈسکور کرتے ہیں. ایسے وہ اوپر سے مٹی ہٹانے کی ضرورت ہے. ڈسکور کر لیتے ہیں. جیسے کچھ لوگوں کا ایسا ماننا ہے کہ جو مجسمہ ہوتا ہے وہ پتھر میں چھپا ہوتا ہے. ہاں ہاں. صرف جو مجسمہ ساز ہوتا ہے وہ جو پتھر نہیں چاہیے ہوتا اس کو الگ کر دیتا ہے, اس سے جدا کر دیتا ہے, تو اس میں سے ایک شبیہ شکل تخلیق ہو جاتی ہے. بہت بہت اچھا ٹاپک ہے آج کا. اچھا, اب Very good. ہم لرننگ کی بات کر رہے ہیں, تو لرننگ ہم چلے اس بات سے تھے کہ آنکھوں سے لرن کرتے ہیں, کانوں سے لرن کرتے ہیں. مجھے ایک بات بتائیے, اگر بیتھوون جو ہے وہ سن نہیں سکتا تھا اور موسیقی لکھ دیتا تھا, تو اس کا مطلب ہے کہ کہیں دماغ کا ایسا بھی حصہ ہوگا جس میں کہ بچپن میں جب وہ بولا نہیں تھا, جب وہ ڈیف نہیں تھا, جب وہ بہرا نہیں تھا, تو اتنا ڈیٹا اس کے پاس جمع تھا, بعد میں اس نے بغیر سنے بھی اس کو ترتیب دینا شروع کر دیا. تو اسٹوریج کوئی ہوگی جگہ, کسی کو اللہ گفٹڈ وہ فلاں جگہ جو اس کے برین کا خاص حصہ ہے اس کو ایسا اوتار دیا ہوگا, اس میں دیا ہوگا کہ وہ اس کو زیادہ دور تک, جیسے ہر بندہ اچھا میتھمیٹیشین نہیں ہوتا, میں نہیں ہوں جیسے کہ, رائٹ, بٹ آپ سر والی ہیں, ہر کوئی سر نہیں لگا سکتا. اب کتنے لوگ آتے ہیں آپ کے پاس آ کے کہتے ہیں ہم نے بھی گانا ہے, آپ کو دیکھ کے ہم انسپائر ہو گئے, بٹ وین دے سنگ دے کینٹ سنگ. ٹھیک ہے, اب آپ آ جائیے کہ یہ جو بچے ریت میں کھیل رہے ہوتے ہیں, مٹی سے کھیل رہے ہوتے ہیں, اور پلیٹو اور یہ کیا کہتے ہیں وہ جس سے شکلیں بنا سکتے ہیں ہم, جس کو آپ یوں یوں کر کے موڑ سکتے ہیں, ایسے وہ ہوتے ہیں نا بچوں کے کھیلنے کی چیزیں, پلاسٹر آف پیرس, پلاسٹسین, ایسی چیزیں ہوتی ہیں. تو یہ جو یہ آنکھیں میں نے بند کی ہیں, اور یہ دیکھیں آنکھیں بند ہیں, اور یہ میں نے ایک ایسے چھو کے تو مجھے پتہ چل گیا کہ یہ چشمہ ہے. کیسے پتہ چلا؟ برین میں اس کی امیج تو ہے نا. اگر میں نے یہ کبھی ٹچ ہی نہ کیا ہو تو پھر مجھے آپ سے پتہ ہے کہ پوچھنا پڑے گا کہ یہ کیا ہے. اچھا, پھر میں اس کو فیل کر کے نا ایک پھر بھی امیج بن جائے گی مائنڈ. ایک دفعہ 7-8 اندھے جو بصارت نہیں تھی سے محروم تھے, وہ چلے گئے ایک جگہ پہ جہاں پہ ہاتھی کھڑا ہوا تھا. اچھا, انہوں نے کہا آپ ہاتھی کو جا کے نا ذرا چھو کے دیکھیں. ہاتھی اچھا تھا, اس نے ہاتھی نے پٹائی نہیں کی ان کو. گڈ ہاتھی بھی ہوتے ہیں, بیڈ ہاتھی, ہاتھیوں میں بھی اچھے اور برے ہوتے ہیں. اچھا, اب جو ان میں سے قوت بصارت سے محروم تھا اس نے ایک حصے کو چھوا, دوسرے نے دوسرے کو. انہوں نے کہا بتائیں, ایکسپلین ہاتھی. اس نے کہا ہاتھی جو ہے نا کوئی لمبی سی گول سی لمبی سی چیز ہے جس میں سے کوئی ہوا سی آتی ہے, اور کافی اس کی یعنی ایسی ہوتی. ایک نے کہا نہیں, ہاتھی جو ہے نا ایک دیوار کی طرح ہے جس کی کھردری سی سکن ہے. کسی نے کہا کہ ہاتھی جو ہے نا ایک پلر کی طرح ہے, پلر کی طرح. کسی نے کہا کہ ہاتھی جو ہے نا وہ نوکیلی سی کوئی چیز ہے, سموتھ سی چیز ہے. اب ہو یہ رہا تھا کہ وہ کوئی دانت اس کا چھو رہا تھا, کسی نے اس کے ٹانگ چھوئی تھی, کسی نے اس کی سائیڈ آف دی یعنی یہ جو حصہ ہوتا ہے باڈی, کسی نے اس کی سونڈ. اس کا مطلب ہے کہ ہماری یہ جو حس ہے محسوس کرنے کی, کولڈ, ٹھنڈا, گرم,
اور یہ سب چیز جو ہے ٹیکسچر یہ سب بھی سیکھنے کی طریقہ ٹچ جو ہے سیکھ سکتے ہیں 3 سو پھر آپ ڈفرینشیٹ کر سکتے ہیں صبح اٹھتے ہیں آپ کہ یار اج نال والے نے نا زردہ پکایا ہے بھئی میں تانوں کہ میں پتہ لگا تس جا کے نہیں ویکھیا کہ زردہ پکایا ہے I smelled it so out. you can smell it while it's not there you can fool your brain No way. yes Is that real? I can do it right now let's do it let's do an experiment The smell no of no the- just hold on let me do an experiment Okay. hold your hand like this یہ دیکھیے اب آپ نے آنکھیں نہیں بند کرنی اچھا اچھا نہ کھلی رکھیں اوکے یہ دیکھیں آپ نے امیجن کرنا ہے ویژولائز کرنا ہے کہ یہ ایک لیمن ہے کیا ہے جی وسیم بھائی لیمن لیمن ہے یہ لیمن کو آپ ذرا اپنے ہاتھ میں پکڑ لیں دوسرے ہاتھ میں ہاں یہ پکڑ لیا آپ نے لیمن اب اس کو ناک کے قریب لائیں سونگے اسمیل آئی لیمن کی اچھا کلر کیا لیمن کا یلو ادھر رکھا یہ چھری لیں اور بلکہ ادھر رکھ لیں ادھر رکھیں چھری لیں اور اس کو کاٹیں کاٹ کے اب آپ نے لیمن کا ایک حصہ یہاں رکھ دیا لیمن کو دیکھیں اس کے بیج بھی کچھ کٹ گئے ہیں چھوٹے چھوٹے بیج ہیں یہ لیمن پکڑیں اپنی ہتھیلی کے اوپر تھوڑا سا نچوڑیں سونگیں سیم ٹچ ٹیسٹ کریں کیسا ٹیسٹ ہے یہ ویسے ہی کیسا جیسا لیمن کھٹا جیسے لیمن کھٹا کا سا ہے ہوتا کھٹا سا محسوس کیا آپ نے تھا لیمن ایک فیل ہی ہے نا سر وہ تو یو کین فول یور برین میں نے تو یہ بات کہی تھی ٹھیک ہو گیا تو دیکھیے میرے منہ میں تھوڑا سا پانی آ گیا پانی بھی آ گیا بٹ لیمن واز ناٹ دیئر اوکے سو جو لرننگ کرو ہے ہمارا لرننگ کرو یہ گوشین کرو لرننگ کرو ہاں بیل شیپ اس میں کافی سارے لوگ جو درمیان میں ہیں یہ انہوں نے اگر کوئی خاص ایکسپیرینسز لائف میں شیئرڈ ایکسپیرینسز ہیں تو یہ اس سے کو ریلیٹ کر سکیں دیکھیے لیمن آپ نے بھی دیکھا آپ نے بھی تو آپ کو ایک شکل شبیہ بنتی ہے ایک اسمیل بنتی ہے فائن ہو گیا تو اس طرح سے ہماری 5 حصے ہیں یہ جو 5 حصے ٹیسٹ کی اور سونگھنے کی ان سے بھی ہم لرن کرتے ہیں یہ ساری باتیں ٹھیک ہو گئیں اب مجھے یہ بتائیے کہ اگر کسی کی لرننگ کیپیسٹی نہیں ہے اگر کوئی لرن نہیں کر سکتا تو لائف میں اس کو کوئی پرابلمز ہوں گی بہت پرابلمز ہوں گی ایگریڈ نہ سیکھنے سے بہت پرابلمز یہ بات ڈن اس کی اگزامپل ایسے ہے جیسے کوئی خاتون ہے یا کوئی بچہ ہے یا خاتون ہے یا جو گھر سے باہر کم نکلتا ہے اس کو نارمز نہیں پتہ سپوز نارمز نہیں پتہ اس کو مختلف جگہوں کے طور طریقے نہیں پتہ ہیں جیسے کہ کوئی نیا میں اس کی ایک بڑی کلوز اگزامپل دوں گی جیسے میں آئی ہوں یا کوئی نیو امپلائی آئے گا تو وہ جب تک یہاں کے قاعدے قانون کمپنی کلچر نہیں لرن کر لے گا وہ انکمفرٹیبل فیل کرے گا اور اگر وہ ان دا لانگ رن نہیں سیکھے گا تو وہ ریٹین نہیں کر سکے گا اپنی جاب کو وہ اپنے وہ سسٹین نہیں کر سکے گا ود دا انوائرمنٹ اور وہ نہیں رہ سکے گا وہ آؤٹ ہو جائے گا تو یہ اس کو نہ لرن کرنے کا نقصان ہوا نا تو یہ اس کی ایک ایگزامپل ایگریڈ یہ ایک ایگزامپل تھی جیسے کوئی کمپنی کلچر کارپوریٹ کلچر مارکیٹ پلیس میں بھی ایسے ہی ہے ملکوں کے درمیان میں بھی ایسے ہی ہے ایک کلچر دوسری جگہ شہروں کے درمیان تھوڑا بہت فرق ہے کداں ہاں کیتا دسی سیالکوٹ فیصل آباد لاہور کریتچری پھر کر کے اڑ گئی جسٹ لٹل ڈفرینس فائن اچھا جی اب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جب ہم لرن کرتے ہیں تو کچھ لوگ بیٹر لرنرز ہوتے ہیں کچھ لوگ سلو لرنرز ہوتے ہیں جو بیٹر لرنرز ہوتے ہیں بہتر لرنر ہوتے ہیں ان کو کوئی ایڈوانٹیج ہوتا ہے زندگی میں ہوتا ہے لیکن اس سے پہلے میرا ایک کویسچن ہے لرنر اور فالوور میں فرق ہے وہ تو بالکل مختلف چیزیں ہیں چیز آپ نے کہتے ہیں نا فالو کا مطلب ایسے ہے جیسے ایک بطخ ہے
اور وہ جا رہی ہے امی بطخ, اوکے. ماما بطخ. اس کے پیچھے جو ہیں وہ سارے چھوٹے چھوٹے جو ہیں اس کے جو چوچے ہیں, چوزے, وہ اس کے پیچھے پیچھے چل رہے ہیں. ناؤ دے فالوورس یٹ دے لرنرس. وہ لرن بھی امی سے کر رہے ہیں اور اس کو فالو بھی کر رہے ہیں. مگر شاید آپ جس کی بات کر رہی تھی کہ بی اے اسٹوڈنٹ ناٹ اے فالوور. لیڈر, آپ نے بالکل ایک نیا ٹاپک چھیڑ دیا, بٹ آئی جسٹ ٹچ اپون اٹ. لیڈر وہ نہیں ہوتا جو کہتا ہے کہ مکھی پہ مکھی مارو اور مجھے فالو کرو. لیڈر وہ ہوتا ہے جو آپ کو انسپائر کرتا ہے کہ آپ کے اندر جو بھی پوٹینشیل ہے, جو آپ کر سکتے ہیں, برنگ دا بیسٹ آؤٹ آف یور سیلف. مکھی پہ مکھی مارنے سے دوسرے کا جو پوٹینشیل ہے وہ کہیں ماند پڑ جاتا ہے. مگر جو صحیح لیڈر ہوتا ہے, جو اچھے فالوور کریٹ کرتا ہے, وہ ان کی کریٹیوٹی کو جلا بخشتا ہے اور ان کے لیے یہ ان میں کانفیڈنس پیدا کرتا ہے کہ آپ کے اندر چھپی ہوئی جو بھی صلاحیتیں ہیں, جسٹ برنگ دا بیسٹ آؤٹ آف یور سیلف, بیکاز ہر شخص اپنی لائف میں یونیک ہے, کیونکہ ہر کسی کا ڈی این اے تھوڑا سا مختلف ہے, جینز تھوڑے سے مختلف ہیں. اللہ تعالیٰ نے اتنے جو اربوں لوگ پیدا کیے وہ اس لیے کیے ہیں کہ ہر کسی کا ایک پرپز ہے. اب کسی کو اگر اپنا پرپز, اپنی کالنگ پتہ نہیں, کیونکہ اس کو لوگوں نے کہا کہ تم کسی قابل نہیں, نکمے ہو, اور اس نے اس بات کو لرن کر لیا, مان لیا, سیکھ لیا, تو وہ یہ بات سمجھے گا کہ میری حیثیت وقت اتنی نہیں جتنی وسیم صاحب کی ہے یا جتنی مس نادیہ کی ہے. پر اصل میں لرن ہمیں یہ کرنا ہے کہ ہمارے اندر جو اللہ نے حصیں دی ہوئی ہیں, 5 یا 4 یا 3 جو بھی حصیں دی ہوئی ہیں, آپ نے دیکھا ہوگا کہ کچھ لوگ ہینڈی کیپڈ ہوتے ہیں, یعنی کہ ان کو کوئی نہ کوئی ہینڈی کیپ ہوتا ہے, ان کی کوئی باڈی فنکشن میں کمی, ڈسیبلٹی ہوتی ہے, مگر وہ کسی اور طرف کمال رکھتے ہیں. مثال کے طور پہ ایک فلم تھی جس کا نام تھا تارے زمیں پر. اس تارے زمین پر فلم میں ایک بچہ تھا جو کہ کلاس روم میں پڑھ نہیں سکتا تھا, لفظ اس کو الٹے سیدھے نظر آتے تھے, ٹھیک ہو گیا. اس کو نمبرز کی شیپ نہیں سمجھ آتی. ٹیچر نے کیا سمجھا اس کے متعلق؟ ٹیچر نے یہ سمجھا کہ یہ بچہ توجہ نہیں دیتا, اس کا دھیان ادھر ادھر رہتا ہے, یہ جان کے اس میں مزاحمت ہے, مدافعت ہے, ریزسٹنس ہے, یہ توجہ نہیں دیتا. اصل میں اس بچے کا مسئلہ یہ نہیں تھا, اس میں ایک لرننگ ڈس ایبلٹی تھی جس کا نام ہے ڈسلیکسیا. اس کو لفظ لکھے ہوئے الٹے نظر آتے تھے, جیسے سب لوگوں کو نظر آتے ہیں ویسے نہیں نظر آتے تھے. اس کو ویسے نظر آتا ہے جیسے اوریجنلی مائنڈ پہلے امیج بناتا ہے, اس کو کچھ اس طرح سے نظر آتی ہے. کریکٹ. اسی طرح سے ایک خاص قسم ہے بچوں کی جو کسی چیز پر زیادہ دیر دھیان نہیں دے سکتے, فوکس نہیں کر سکتے, ان کی اپنی سوچوں میں وہ گم رہتے ہیں, وہ سوشل انٹریکشن میں لوگوں سے لرن کرنے میں اتنے زبردست نہیں ہوتے جتنے عام لوگ ہوتے ہیں, جس کی وجہ سے لوگ کہتے ہیں یہ ڈمب ہے, یہ اس کا جو ہے انٹیلیجنس کم ہے, ایموشنل سچویشنل. اور وہ جب بات اپنی امی سے یا اپنے بھائیوں سے یا بہنوں سے یا اپنے کلاس میں اس طرح سے ایکسپریس نہیں کر پاتے ہیں, مگر ان کے اپنے ذہن میں دنیا کا ایک خاص اینگل ہوتا ہے, وہ دنیا کو ایک خاص نگاہ سے دیکھتے ہیں, اور کئی دفعہ وہ میتھس میں یا کسی ایسی چیز میں بہت ہی گفٹڈ ہوتے ہیں, باقی لوگ ان کا مقابلہ نہیں کر سکتے. پرسوں میں نے ایک ویڈیو دیکھی, دہلی میں, انڈیا میں ایک لڑکا ہے جو کہ دیکھنے میں ہی کوئی دیوانہ لگ رہا ہے, اور وہ سڑک پہ ہے, گریبان چاک کھلا ہوا, جیسے دیوانے نہیں ہوتے, اور ایک بندہ اس سے پوچھ رہا ہے کہ آپ یہ بتائیے کہ اگر آپ کی عمر
57 साल 6 महीने है तो कितने घंटे होगी, और वो ऐसे यूं सोचता है और बता देता है कि इतने घंटे होगी। उफ, या कोई पूछता है कि कितने हफ्ते होगी या कितने महीने होगी, तो वो उसी वक्त कैलकुलेशन करके, दीज आर गिफ्टेड पीपल, वैसे वो बिल्कुल दीवाना लग रहा है। मैं अर्ज़ ये करना चाह रहा हूँ कि लर्निंग जो है, सीखना जो है, लर्न करना, उसमें भी मुख्तलिफ़ लोगों की मुख्तलिफ़ सलाहियतें होती हैं, क्योंकि गुलहरी जो है वो एक अच्छी स्विमर नहीं है, तो गुलहरी फिर अगर ऐसी क्लास में चली गई है जहाँ पे स्विमिंग की क्लास है, तो वहाँ पे उसका क्या डूब हालात। जाएगी, वो गीली हो जाएगी, बेचारी मारी जाएगी। और मछली जो है अगर एक ऐसी क्लास में चली गई है जहाँ पे Music दरख्त सिखाए। पे चढ़ना है भाग के, तो आप कहेंगे तो डम में थर्ड क्लास, इसको तो कुछ आता ही नहीं है। और अगर जो है भैंस वहाँ पे उसका बछड़ा मौजूद है और उसको आप कहते हैं कि चलो भाई ज़रा उड़ के दिखाओ जैसे ये उकाब का बच्चा उड़ रहा है, तो फारिग है। यानी कि हमें ये कहना चाहिए कि हम लर्न भी वही चीज़ अच्छी तरह से कर सकते हैं जो ज़्यादा एबिलिटी है हमारे अंदर, जिसके लिए हम गॉड गिफ्टेड हैं। और मैंने जब आगाज़ प्रोग्राम का किया तो मैंने कहा कि एक बेल शेप्ड कर्व है, हाँ, जो लर्निंग कर्व है, Learning। जिसमें ज़्यादातर लोग जो दरमियान के हिस्से के 45% या 22% इधर 44% लोग हैं, वो मिलती जुलती सलाहियतें रखते हैं, अच्छा, उनकी कमो बेश मिलती जुलती सलाहियतें होती हैं। आहा, जब वो अपने आप को अप्लाई करते हैं किसी काम को सीखने के लिए जिसमें वो कोई बहुत पहले अच्छे नहीं थे, तो वो चीज़ लर्न कर लेते हैं। जभी तो जो निज़ाम तालीम है उसमें इंग्लिश का सब्जेक्ट है शुरू में, इस्लामियात, उर्दू, साइंसेस बुनियादी, तो उसमें सारे ही तकरीबन बच्चे, किसी के थोड़े मार्क्स ज़्यादा किसी के कम, करीब करीब, तो ये उस कर्व के अंदर आते हैं। मगर टीचर को ये भी देखना पड़ेगा कि हम किसी बच्चे को इस बात से डिसमिस न कर दें कि वो लर्न ही नहीं कर मैं सकता। आपको बताती हूँ, जब मैं स्कूल में थी तो मैं हर सब्जेक्ट में बहुत अच्छे नंबर आते थे, लाइक 90 प्लस, 96, 98, 97, कभी भी इससे कम मार्क्स नहीं आते थे मेरे। लेकिन मैथ्स में मेरे 55, 54, 50, 49, 45, दो द वजूहत, ग्रेट डिफरेंस। दो वजूहत हैं। एक तो आपका ज़ाती स्वभाव, ज़ाती पसंदीदगी, ज़ाती आपकी सलाहियत। दूसरा, कई दफ़ा हमें कुछ ऐसे टीचर्स मिल जाते हैं जो हमें इंस्पायर कर देते हैं, तो हम जिस चीज़ को पसंद नहीं करते उसको पसंद करने लग जाते हैं। और कई दफ़ा इतने टीचर वो ख़राब मिल जाते हैं कि जिसको पसंद करते हैं सब्जेक्ट को, उससे हम दूर हो जाते हैं। लेकिन ये टीचर्स, हर टाइम तो ऐसा नहीं होता हो, ये तो एक एक्सेप्शनल केस है ना। मैं आपको लर्निंग की बात कर अच्छा। रहा हूँ, लर्निंग की जो मुख्तलिफ वजूहात हैं उनके पीछे छुपी हुई बातों की वजूहात। बात कर रहा हूँ। एक मैं बात ये कर रहा हूँ कि एक दफ़ा एक बच्चा था क्लास में जो कि बहुत नई चमकदार घड़ी पहन के आ गया। दूसरा बच्चा जो वो घड़ी अफोर्ड नहीं कर सकता, तो उसने मौका गनीमत जान के घड़ी जब उसने उतारी तो वो चुरा ली। चुरा के उसने अपने खीसे में डाल ली। यू नो खीसा, वो पेन। पॉकेट। पॉकेट, बिकॉज आपकी पंजाबी थोड़ी वीक, उनका पंजाबी थोड़ा गुड। खीसा तो नहीं कभी सुना सर मैंने। जब भी तो उन्होंने तो सुना है। जे ये वो- लर्निंग डिफरेंस है, लर्निंग डिफरेंस। लैंग्वेज पे बात बाद में करूँगा, Okay. बट खीसा, बोजा, you know बोजा? Yeah. Boja, you Yeah, know. yeah, Boja. But there are many people, they will think that was an airline by the name of Boja Airline, and the plane fell and the airline finished. Oh, But you know what is Boja? बोझा, बोझेज पाल। बोझे च पा लिया, उन्होंने क्या खीसे च पा लिया। You know लीड़ा? Yeah. लीड़ा, but many people don't know लीड़ा. You know फतुई? Yes, You वो don't. जिसमें पैसे डालते। फतुई। नहीं वो यहाँ होती है अब सर। थल्ले जड़ी हाँ, पाई हाँ, दी है, मुझे- फतुई। You know सुथन? सुथन? Tell me सुथन. What is सुथन? क्या होती है? He doesn't know सुथन. So बात ये है कि पैंट पैंट पजामा। हाँ? पैंट। पता है उसको। Yes, pant. That is in Punjabi, सुथन. And what is चगा? शर्ट। So I'm talking the real Punjabi जो मतरूक होती जा रही है,
अजीब सा वर्ड है ना मतरूक हो रही है सुतन उल्लाह कम हो रही है। मतलब देखिए, है तो सही। must be avoided, you know, like it sounds very strange and अवॉइडेड क्या odd. नहीं, और चले आप पंजाबी में सुतन चग्गा, ये what is that? वैसे What is that? नहीं है ये. This is the language, you know. Yes, The language. Punjabi language पंजाबी लैंग्वेज है। होती है. If you know the Punjabi, then it is Punjabi. If you don't know English, you say what is shirt and what is t-shirt and what is pants and what is trouser. but I'm talking about specifically those words like sutan. Yeah, This you know, is yes, it Punjabi. sounds This is very all learning. yeah. कहीं आप जाएंगे, you go to England, you go to Donald Trump, Inshallah. अमेरिका चले जाएं, वाशिंगटन डीसी, एंड जाके कहें मिस्टर डोनाल्ड ट्रंप प्लीज कम टू फॉर लॉन्ड्री, यू मस्ट कम टू आवर खुरा. नाउ ही विल से व्हाट इज खुरा. टेल मी व्हाट इज द इंग्लिश फॉर खुरा. What is a khura? यू डोंट नो व्हाट इज खुरा. Khura मतलब लो जी, इन्हें खुरा दा नहीं पता. खुराना. हाँ, खुराना साहब की बात नहीं कर रहे हैं हम. नहीं पुराना नहीं। खुरा की होता है जी, दसो वसीम साहब. अक्सर ये गांव में जो एक घर में एक जगह होती है जहाँ पे कोई पानी फेंक दिया, कोई कुछ ऐसा, उसको खुरे ते खुरा कहते लीड़े धोई दे ने कपड़े. हैं। Okay. यस, मेरी पंजाबी अच्छी है मगर बट देखे ना, अब आपकी कहीं Complex हो रहा कहीं है। लर्निंग जो है वो. ओके, नाउ कमिंग बैक टू आवर सब्जेक्ट. okay. ये मैंने लिंग्विस्टिक्स की बात की थी कि लैंग्वेज भी बच्चा एक ख़ास उम्र में होता है जब उसका जहन बहुत जरखेज़ होता है और वो सीख रहा होता है. अगर आपको मैं कहूँ च्विंग पिंग चिंग पिंग पिंग, चाइनीज़ इस उम्र में सीखना आपके लिए मुश्किल होगी, बट Obviously मैं बट तो पॉसिबल है. गलत मलत बोली जाऊँ. अगर आप अप्लाई करेंगी तो सीख जाएंगे. अच्छा, क्योंकि अब हम इस चीज़ को डिस्कस कर रहे हैं तो थोड़ा सा इसको फिर ज़्यादा डिस्कस कर लेते हैं. जब आपने कोई चीज़ लर्न करनी होती है तो ये ज़रूरी हो जाता है कि आपका सबसे पहले कोई मोटिव और पर्पस हो उसको लर्न करने का. गोल. गोल हो, मकसद हो. अगर मकसद नहीं है तो आप उसको लर्न नहीं कर सकते. नहीं करेंगे. आप कहीं चले गए हैं, आपके पास चॉइस नहीं रहती ना फिर लर्न करने के अलावा. व्हेन यू हैव सम गोल यू नीड टू लर्न मोर एंड मोर अबाउट दिस थिंग. बच्चा जो है वो ज़्यादा उसकी लर्निंग कैपेसिटी है. बड़े जो हैं उनकी लर्निंग कैपेसिटी, दे गो इनटू देयर कंफर्ट जोन. इसी तरह से जब मैं चाइना में जाऊं और वहाँ पे कुछ इबारतें लिखी हों तो मैं कहूँगा पैन एक ही होता है. फज्जे दे पाए. हाँ, लिखा है चाइनीज़ में फज्जे दे पाए. मगर आजकल ऐसी ऐप्स हैं कि आप उसकी तस्वीर उतारें, रियली मैं बताने लगा। ट्रांसलेट दैट. वो ट्रांसलेट कर देगा आपको इंग्लिश में कि ये उसमें ऐप में तस्वीर उतारे ठक से. वो आपको कह देगा कि ए लिखा है कि फजे दे पाए सज्जे पासे में, वाह वाह वाह. चाइना में. चाइना। या अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो फलां जगह पे मंकी का ब्रेन मिलता है, या कछुए जो हैं वो उबल रहे हैं उसमें सूप में. मतलब वहाँ की जो डिशेस हैं. अच्छा, ये भी हमें समझ आ गया कि लर्निंग जो है पर्पस होना ज़रूरी है, मकसद होना ज़रूरी है. वो जो बच्चे की बात कर रहे थे, वो बच्चा बुलियाँ चढ़ा रहा है या हंस रहा है या वो मानी मानी कह रहा है, पानी मानी व्हाटएवर, तो पर्पस उसके पीछे है ना. वो कम्युनिकेट करना चाहता है. कम्युनिकेट करना चाहता है. बच्चा जड़ा ਹੁੰਦਾ इंसान दा वो भी छोटा जिहा बांदर भी होता है. बांदर का पता है क्या स्टाइल है? बांदर ने जो आप कर रहे हैं ना कॉपी करना. उसने कॉपी करना. इंसान भी ऐसे सीखता है, ये सारे कर रहे हैं मैं भी करूँ. सो यू हैव योर ब्रेन, you have your visual senses, you have your audio senses, and you learn and you mimic. But there are certain age brackets in which you learn unintentionally. Without intention you learn. आप सोचे समझे बगैर सीख रहे होते हैं अपनी कितनी शानदार टाइम environments. होता है वो जब आप वो कितना और आपने फरमाया कि लर्निंग डिसेबिलिटी का ये मतलब नहीं है कि अगर इस चीज़ में आप लर्न नहीं कर सकते तो उस चीज़ में भी आप फारिग हैं. मैंने आपको दिल्ली के लड़के की मिसाल दी. जी जी जी. आए दिन आपको ऐसी मिसालें नज़र आती हैं. हमें देखना ये है. अच्छा, वो मैं टीचर की बात बीच में
رہ گئی. तारे ज़मीन. गुड टीचर अच्छा गुड. नहीं, वो बात ये थी कि एक टीचर जो था, वो जो घड़ी थी, घड़ी वाला वाक़या बीच में कहीं गुम हो गया ना, याद है आपको? जी जी चोरी होगी घड़ी. घड़ी चोरी होगी. मैं दोबारा से, ताकि उसका राशिद भाई चंक बना सके. हाँ. वो बाद में कहते हैं मुझे प्रॉब्लम होती है. एक बच्चा था बहुत ही ज़बरदस्त कीमती घड़ी पहन के आ गया, सबको दिखा रहा है, शो मार रहा है. दूसरा बच्चा वो ख़रीद नहीं सकता, उसने मौका गनीमत जाना, जब घड़ी उतारी उसने घड़ी चोरी कर ली. घड़ी चोरी कर ली. जो बच्चे घड़ी जिसकी चोरी हुई उसने वाह वेला मचा दिया, शोर मचा दिया कि मेरी घड़ी चोरी हो गई, फाड़ लो हो गया. टीचर ने कहा कि दरवाजे की चिटखनी लगा दें, कोई बच्चा दरवाजे से बाहर नहीं जाएगा, जिसने घड़ी चुराई है वो घड़ी दे दे. कोई बच्चा नहीं बोला, जिसने घड़ी चुराई थी वो भी नहीं बोला, शर्मिंदगी की वजह से. उसने कहा ओहो मेरी तो सारे ये मजाक उड़ाएंगे. उसने कहा सारे बच्चे जो हैं वो दीवार की तरफ मुंह करके हाथ दीवार पे रख लें और सब बच्चे अपनी आंखें मीच लें. यू नो मीच लें, बंद कर, अस जान के मीच ਲਈ ਅੱਖ ਵੇ, ਝੂਠੀ ਮੁੱਠੀ ਦਾ ਪਾ ਲਿਆ ਕੱਖ ਵੇ, तो साढ़े वाल तक सजना लाइक दैट. तो वो बच्चों को उन्होंने कहा कि सब जो है आंखें अपनी बंद कर लें. और आंखें बंद करने के बाद उन्होंने उनकी घड़ी तलाश की. यहाँ पे हम अभी इस बात को ख़त्म करते हैं. अच्छा. वो बच्चा कई साल बाद उस टीचर के पास गया जिस टीचर ने के साथ ये वाक़या हुआ था. वो बच्चा जिसने ये चुराई थी घड़ी, वो बच्चा अपने टीचर के पास गया और टीचर को जाके कहने लगा कि टीचर सर आपने मुझे सियाणिया है. सियाणिया का मतलब आपने मुझे पहचाना है. उसने कहा नहीं मैंने नहीं आपको पहचाना. उसने कहा मैं आपको एक वाक़या सुनाता हूँ कि सन 1902 में आप हमारे टीचर थे, ये वाक़या हुआ था और इस तरह घड़ी चोरी हुई थी, अब आपने मुझे सियाणिया है. उन्होंने कहा नहीं वाक़या तो हुआ था मगर मैंने आपको पहचाना नहीं. उसने कहा कि हुआ ये कि आपने हम सब की आंखें बंद करा दी और सब की जेबें टटोलते जब मेरे पास पहुँचे तो मेरी जेब में से घड़ी निकल आई मगर सब की आंखें बंद थीं. आपने उसके बाद ऐलान किया कि सब अपनी सीट्स पे जाके बैठ जाएं और आपने उस लड़के को जिसकी घड़ी थी वापस दे दी और उस साल और उसके बाद कभी मुझसे जिक्र भी नहीं किया कि मैंने घड़ी चुराई थी और आपने मेरी जेब से घड़ी निकाली. दिस इज़ वेरी इंस्पायरिंग थिंग. उसने कहा कि मैंने इससे इंस्पायर होके दिल में सोचा कि मैं भी एक टीचर बनूंगा, तो आज मैं एक टीचर हूँ. और टीचर मैं इसलिए बना कि जो वो आपने लर्निंग मुझे दी, जो आपने मुझे सीख दी, जो आपने मुझे सिखाया, उसको सीख के मैं इतना इंस्पायर हुआ कि मैं भी टीचर बन गया. तो आपने मुझे क्यों नहीं पहचाना? उन्होंने कहा बेटा मैंने आपको इसलिए नहीं पहचाना कि मैंने भी आंखें बंद कर ली थी कि कहीं ऐसा ना हो कि अगर मुझे पता चल जाए तो मेरा उस बच्चे से रवैया बाकियों की बनिस्बत और हो जाए. ये जो आपने मुझे वाक़या सुनाया ना, मैं मेरा दिन बन गया. दिस इज़ वेरी ब्यूटीफुल स्टोरी. तो लर्निंग जो है वाह, वो कई किस्म की होती है. लर्निंग सिर्फ मुहारतों की, सब्जेक्ट्स की नहीं होती, बल्कि लर्निंग जो बिहेवियर. एक और टीचर का वाक़या सुन लें. ये जावेद चौधरी साहब ने सुनाया. अच्छा. जावेद चौधरी साहब ने ये सुनाया कि उनके एक टीचर थे जिनसे वो चौथी जमात में पढ़ते थे. उनसे वो मिलने गए कई साल बाद, जब वो बहुत नहीफ़ व नज़ार हो चुके थे. तो उन्होंने कहा कि मैंने बहुत से टीचर से पढ़ा मगर आप जैसा टीचर मुझे कोई नहीं मिला. बल्कि उन्होंने उनको एक गाना टीचर को डेडिकेट कर दिया. आप जैसा कोई मेरी ज़िंदगी में आए तो बात बन जाए, तो बात वो मैं इतना अच्छा नहीं गा सकता क्योंकि मैं वो गिफ्टेड नहीं हूँ उनकी तरह, नाज़िया हसन की तरह. एनीवेज, तो वो गए, उनसे उन्होंने कहा कि आप टीचर जी मुझे सारे टीचर से अच्छे लगते हैं. वजह मैं आपको बताता हूँ. वजह ये थी कि आप किसी को फेल ही नहीं करते थे. अगर कोई बच्चा जो था वो खाली सफ़ा छोड़ के आ जाता था तो आप उसको सफाई के 33 नंबर दे के पास कर देते थे.
अगर कोई और ऐसा बच्चा होता था जिसको आप चाहते थे कि वो किसी तरह पास हो जाए, तो आप अपनी बेगम साहिबा को कहते थे वाह। कि एक छोटा सा मजमून लिख दो तो मैं उस पे नंबर दे देता। अगर कोई बच्चा जो है सफ़ा फाड़ के आ जाता था तो आप उससे ज़ुबानी सुन लेते थे कोई बात और उसी को बताते थे कि ये जवाब देना है। मकसद ये कि उनसे फेल होने की बच्चे टिल लगा देते थे, ज़ोर लगा देते थे, मगर वो उनसे फेल नहीं हो सकते थे। तो उन्होंने अपने टीचर से पूछा कि सर आप ये बताएं कि आप बाकी टीचर्स जो हैं वो तो इस पे बड़ा ज़ोर देते हैं कि आप पढ़ते नहीं हो और पिटाई करते हैं और ये करते हैं और वो करते हैं और फेल कर देते हैं और किसी की टांग खींच के और किसी वजह से उनको कम मार्क्स देते हैं। आप कैसे टीचर थे? आप किसी को फेल ही नहीं करते थे। क्या आपको नहीं लगता कि आप जब मेरिट पे लोगों को फेल नहीं करते थे, मेरिट होना चाहिए ना, तो वो आगे जाके निकम्मे स्टूडेंट बन जाएंगे? उन्होंने कहा बेटा तुम कैसे स्टूडेंट थे? जावेद चौधरी साहब से पूछा तो उन्होंने कहा मैं एक एवरेज स्टूडेंट था, कोई अच्छा स्टूडेंट नहीं था। उन्होंने कहा अब तुम ज़िंदगी में कितने निकम्मे हो? उन्होंने कहा जी ज़िंदगी में तो मैं इतना निकम्मा नहीं हूँ, मैं काफ़ी लोगों से ज़्यादा कामयाब हूँ। उन्होंने कहा दरअसल कितनी जमातें पढ़ ली? उन्होंने कहा जी 16 जमातें पढ़ ली। उन्होंने कहा तुम स्टूडेंट अच्छे नहीं थे, 16 जमातें भी पढ़ गए बावजूद इसके, और बाकी स्टूडेंट भी इस तरह के हैं। तो जो स्टूडेंट्स मेरे से आगे जाते थे मैं उनको सिर्फ ये सबक, ये सीख दे के भेज रहा था कि ज़िंदगी की इस किताब में, ज़िंदगी के इस लेसन में अगर तुम थोड़े से कमी भी रह गई तो कोई ना कोई तुम्हारी मदद करके, हिम्मत करके आगे बढ़ो, क्योंकि ये क्लास, ये क्लासरूम, ये जमात असल ज़िंदगी नहीं है। ज़िंदगी जो है वो तो असल लेसन वहाँ पे है। तुमने हार नहीं माननी, तुमने अपने आप को कमतर नहीं समझना, तुमने आगे ही बढ़ते रहना है। तो असल ज़िंदगी का लेसन वहाँ पे है। और जो आपको इम्तिहान लिए जाते हैं वो इसलिए कि जो ज़िंदगी में इम्तिहान आते हैं, जो डेली इम्तिहान आते हैं, उनमें आप सीख जाएं कि आपने उनसे भागना नहीं है, उनमें बैठना है, जो भी नतीजा आए। सही। तो ये जो लेसन उन्होंने सिखाया, और उन्होंने कहा कि जो टीचर ऐसे हैं जो अपने आप को खुदा समझते हैं कि हमें तो इतना आता है, इसको तो ये आता नहीं है, वो असल में शिर्क करते हैं। ये उन्होंने एक बात कही। मगर मैंने ये बात आपसे अर्ज़ इसलिए की है कि हम सब का लर्निंग ग्राफ, लर्निंग कर्व थोड़ा थोड़ा मुख्तलिफ है। और जब हमारा जुदा जुदा लर्निंग कर्व है, हमारी प्रोपेंसिटी, हमारी रग़बत मुख्तलिफ मज़ामीन, मुख्तलिफ चीज़ों के लिए मुख्तलिफ है, तो हमें किसी को कमतर नहीं समझना चाहिए, किसी को बरतर नहीं समझना चाहिए, अपने आप को कमतर नहीं समझना चाहिए, बल्कि अपने मन में डूब कर पाजा सुराग़ ज़िंदगी ये जानने की कोशिश करें कि आपकी वोकेशन, आपकी कॉलिंग, आपका पर्पस क्या है, मकसद क्या है, ताकि उस चीज़ को आप करें बेहतर से बेहतरीन। और जब आपको वो पर्पस मिल जाएगा तो फिर नेक्स्ट जो आपको ज़रूरत होगी वो ये होगी कि आप एक स्ट्रक्चर में जाएं। क्योंकि चाहे कितना भी इल्म हो, चाहे मिस छोटी थी तो इनको गाने का शौक़ था, जब तक ये उस्तादों के पास नहीं जाएंगी, जब तक ये गाना शुरू नहीं करेंगी, हैंड्स ऑन एक्सपीरियंस नहीं करेंगी, सुर लगाएंगी नहीं, कोई कच्चा सुर लगेगा, कोई पक्का सुर लगेगा, फिर अपने जैसों में बैठेंगे, तो जो भी काम है उसको सीखने के लिए आपको बर्ड्स ऑफ फैदर फ्लॉक टुगेदर, अपने जैसे जब लोगों में बैठेंगे तो फिर आपकी महारतें बढ़ेंगी, आपको अपनी कमियां नज़र आएंगी। तो ये लर्निंग कर्व में किसी को डिस्कार्ड नहीं करना, उनको मौका फराहम करना है कि किस यूनिवर्सिटी, कौन सी जो है काम की जगह, कहाँ पे वो ये सीख सकते हैं। फिर वो अच्छे लोग, कोई मेंटोर, कोई गुरु, उनसे वो सीखेंगे। और इस तरह से हमारा लर्निंग कर्व मोहताज है, हमारी एबिलिटीज़ अंदर हैं, इन्नेट हैं, अंदर हैं, मगर फिर हमारी पर्पस, मकसद, लैंग्वेज सीखने का मकसद, किसी का गर्लफ्रेंड से बात करना है तो उसने मकसद सीख लिया,
کہ بھئی یہ ٹیکسٹ میسیجز لوگ ٹک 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 ٹک، کیونکہ ان کے پاس کئی دفعہ پیسے نہیں ہوتے کہ وہ فون کال کر سکیں، بیلنس آؤٹ ہوتا ہے تو وہ میسیج کر کر کے کام چلا رہے ہوتے ہیں. سپیڈیں ان کی ذرا آپ چیک کریں کہ ان کے انگوٹھے کام کیسے کرتے. مقصد پہلی چیز ہے. سیکنڈ چیز یہ ہے کہ آپ لائک مائنڈڈ جن سے آپ سیکھ سکتے ہیں، پھر گروز جن کے پاس کچھ ایسی چیزیں ہیں جو خاص انہی کے پاس ریاضت سے تجربے سے انہوں نے حاصل کی ہیں، ان سے سیکھیں. پھر اس جیسے لوگوں میں آپ بیٹھیں. جیسے فلیمنگوز ہوتے ہیں، ایک ٹانگ پہ سب کھڑے ہوتے ہیں. فلیمنگو کو نہیں پوچھنا پڑتا کہ ایک ٹانگ پہ کھڑے کیسے ہوتے ہیں، سبھی کو آ جاتا ہے. یہ جو طریقہ کار ہے یہ ہماری لرننگ کے لیے ضروری ہے. آخری بات جو آج کے پروگرام میں آپ کو گانا سنوانے سے پہلے میں کروں کہ اگر آپ ایز اے اسٹوڈنٹ کچھ سیکھنا چاہ رہے ہیں تو SQ3R سسٹم کو ضرور ذہن میں رکھیے. اب وسیم صاحب اور مس حیران ہو رہے ہیں کہ SQ3R سسٹم کیا ہے. جی بتائیں. ایس کا مطلب یہ ہے کہ جو چیز بھی آپ نے پڑھنی ہے، اگر آپ نے ایک کتاب پڑھنی ہے تو آپ ایک دم اس کتاب کو پڑھنے سے پہلے آپ یہ دیکھیں کہ یہ مجھے پڑھنی کیوں ہے، اس کا مقصد کیا ہے، کتنی دیر میں مجھے یہ ماسٹر کرنی ہے. اور ساتھ میں آپ نے اس چیز کو ذہن میں رکھنا ہے کہ آپ نے سب سے پہلے جو کانٹینٹس ہیں اس کتاب کے اندر، جو اس کی فہرست ہے مضامین کی یا چیپٹرز کی، اس کو آپ نے دیکھنا ہے کہ کیا ہے. اس کو کہتے ہیں سروے کرنا. جو کچھ آپ نے پڑھنا ہے اس کو پہلے سروے کر لیں. سروے کرنے کے بعد آپ نے ایک چیپٹر چنا جو آپ نے اس دن کور کرنا ہے یا 2 دن میں کور کرنا ہے، تو آپ نے پھر یہ دیکھنا ہے کہ اس میں کیا کیا پاسبل سوالات آپ سے پوچھے جا سکتے ہیں. تو یہ کیو ہے. کیو کا مطلب سوالات کیا کیا پوچھے جا سکتے ہیں. آپ بجائے کوئی چیز یاد کرنے کے یہ سوچیں کہ اس کو جو میں نے سروے کیا ہے، چیز کو کوئکلی میں گو تھرو کیا ہے، اس میں سے مجھ سے سوالات کیا کیے جا سکتے ہیں. اس کے مطابق اب آپ ریڈ کریں. 3R، S فار سروے، Q فار کویسچن، 3R مینز ریڈ. اب جب آپ اس کو ریڈ کریں گے سبجیکٹ کو تو اس سوچ سے ریڈ کریں گے کہ کیا کیا سوالات آپ سے پوچھے جا سکتے ہیں. سوالات اگر آپ جاننا چاہتے ہیں کہ کیا ہیں تو جو ہیڈنگز دی ہوتی ہیں ہر چیپٹر کے اندر مختلف ہیڈنگز دی ہوتی ہیں، ان ہیڈنگز کے سوالات بنا لیں. مثال کے طور پہ آپ جو ہے تاریخ پڑھ رہے ہیں، جغرافیہ پڑھ رہے ہیں، جغرافیہ آپ پڑھ رہے ہیں سندھ کا، تو آپ یہ کہیں گے کہ محمد بن قاسم کس سن میں سندھ آیا. اب آپ جب پڑھیں گے تو کوئی سن لکھا ہی ہوگا نا، تو آپ کے ذہن میں سٹک ہو جائے گا کہ اچھا یہ 637 میں آیا تھا. سو پہلے آپ سروے کریں، پھر آپ کویسچنز لکھیں، کویسچنز ہیڈنگز کے حساب سے لکھیں کہ کیا کیا سوالات پوچھے جا سکتے ہیں، میں اس حساب سے ریڈ کروں. 3R ریڈ کریں. ریڈ کرنے کے بعد آپ جو بھی میٹر ہے اس کو ریکال کریں. ریکال کریں. ریکال کرنے سے آپ کو یہ ہوگا کہ آپ دیکھیں گے کہ جو میں نے پڑھا ہے اس میں سے کتنا مجھے یاد ہے، ریٹین کتنا دماغ. ریٹین کتنا کیا. اور پھر اس کو 48 آورز کے دوران اندر دوبارہ اس کو ریپیٹ کریں اور پھر پڑھیں اور پھر دیکھیں کہ جو آپ کو یاد ہے اور جو اس میں لکھا ہے اس میں کتنا ڈفرینس ہے، تاکہ چیز آپ کی روم سے ریم تک چلی جائے. یعنی جو آپ کی شارٹ ٹرم میموری ہے اس سے لانگ ٹرم میموری میں انکانشیس مائنڈ میں چلی جائے. جو تھوڑی دیر آپ نے رکھا تھا سوالوں کے جواب، وہ جب آپ 48 آورز میں دوبارہ ریپیٹ کر لیں گے تو وہ آپ کی ہارڈ ڈسک میں، ہارڈ ڈرائیو میں چلے جائیں گے. سو یہ بہت ہی آسان سا طریقہ لرننگ کا میں نے آپ کو بتایا ہے، مگر اس سے زیادہ اہم جو ہے وہ یہ ہے کہ آپ اس سٹرکچر میں ہوں، ان لوگوں کے درمیان ہوں. تو جیسے کوئی فرانسیسی زبان کا طالب علم ہو اور اس نے ایک فرانسیسی زبان پڑھی ہو ایز اے سبجیکٹ، مگر جب وہ فرانس جائے گا اور کہے گا پارلے وو فرانسے، تو شاید اس کو پرابلم ہو. j'aime Paris پرابلم ہو سکتی ہے انلیس وہ فرانسیسی زبان بولے بھی کسی سے. لکھنا، پڑھنا اور سننا، یہ جو تینوں کام ہیں، اور بولنا، یہ جب ساری فیکلٹی ہم اس میں اپنے آپ کو انویسٹ کر دیں گے کسی بھی کام میں،
तो we will become fast learners, whether it is sports like cricket, hockey, it is mathematics, it is medicine, it is law, whatever the subjects, कोई भी subject है, जब आप अपने आप को totally उसमें immerse, invest कर देंगे, तो ये याद रखें कि आपका purpose क्या था, ये purpose नहीं पता तो फिर हमें टकराने। ये मिसाज लर्निंग की जो बात हम कर रहे थे, बहुत अच्छा टॉपिक, वो थोड़ी सी हमने इसको टच अपॉन किया है। अगर राशिद साहब कोई सवाल आपको ऐसे चौंधा चौंधा लगे, चौंधा चौंधा मीन्स के वेरी इंटरेस्टिंग, ड्रिपिंग विद नॉलेज, तो वो आप देख सकते हैं, हमसे पूछ सकते हैं। मिस क्या आज आप ताजदार हैं, ओ वेरी ब्यूटीफुल। अच्छा, आपको पता है कि जितने भी टीचर्स गुजरे हैं दुनिया में, उनमें जो बेस्ट टीचर थे, टॉप, किस चीज़ के? जितने भी टीचर्स गुजरे हैं, अच्छा, सिखाने वाले, सीख देने वाले, उनमें बेस्ट मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बेशक बेशक। ही वाज सच अ ग्रेट टीचर, लीडर टीचर। वो अपने किरदार से भी, अपनी जो डिवाइन रेवलेशन थी उससे भी, और हर तरह से सिखाते थे। और टीचर्स का वो इतना, अभी टीचर्स डे गुजरा ना 3 दिन पहले, 2-3 दिन पहले, वो एक कुफार और मुसलमानों के दरमियान जंग हुई, प्रॉबेबली फर्स्ट बैटल जो थी, उसमें जो पकड़े गए लोग, उन्होंने छोड़ने के लिए, उनको आज़ाद करने के लिए, तो पूछा कि तुम कुछ दे सकते हो पैसे वैसे, किसी ने कहा दे सकते हैं, उन्होंने कहा ओके इतने पैसे दो, छोड़ दिया। कोई तुम्हारे ऐसे रिश्तेदार हैं जो तुम्हें छोड़ दें, तुम्हारी मदद करें, आए, उन्होंने पैसे दिए। कुछ लोगों के पास कुछ भी नहीं था, उन्होंने अपनी जेबें ऐसे ना खाली, ओकमकुमती, नथिंग। क्या बोल रहे थे, जेब कब के? हाँ, बोझा या खीसा या व्हाटएवर, जेब। पॉकेट। तो उन्होंने कहा कि आपको कुछ पढ़ाना आता है, अगर आप 10 बच्चों को पढ़ा देंगे तो आप यू आर फ्री। तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाज द ग्रेटेस्ट टीचर, irrespective of the religion or the बिल्कुल। difference. हाँ जी, कुछ बात बन रही है। ये देखें, मोहम्मद तनवीर साहब, वाओ, इंस्पायरिंग वे टू एक्सप्रेस। बहुत मेहरबानी, ये सवाल तो नहीं, मगर बहरहाल आपने तारीफ, हमारे लिए बहुत वैल्यूएबल है। वैल्यू आपने ऐड कर दी, आपने पसंद किया, बहुत शुक्रिया। सर आपका बैकग्राउंड जो है ना अच्छा लग रहा है, आपका व्यू अच्छा है ना। हाँ, ये असल में अल्लाह ने जो हमें बसारत दी है और बसीरत दी है, ये दोनों चाहिए। बसारत से हम देखते हैं और बसीरत से हम कोई चीज़ पसंद या नापसंद या उसके पीछे जो छुपा हुआ सारा एक मैसेज होता है वो पढ़ते हैं। मेरा ख्याल है आज जो है राशिद भाई को जितनी हमने तकलीफ़ देनी थी उतनी दे दी है, और अब हम जाएंगे कलाम के लिए, और कलाम सुनाएंगी मिस नादिया शेख, और उनका साथ देंगे वसीम हसन। थैंक यू वेरी मच ख़वातीन हज़रात। डॉक्टर एजाज़ कुरैशी को आज के प्रोग्राम से इजाज़त दीजिए। नेक्स्ट यू विल लिसन टू दिस ब्यूटीफुल सॉन्ग एंड यू विल एंजॉय इट। मीनवाइल आप फीडबैक दे सकते हैं, लाइव प्रोग्राम में फीडबैक दे सकते हैं हमें, और बाद में भी इसमें कमेंट्स ऐड कर सकते हैं। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। मे यू हैव अ ब्यूटीफुल वीक। अल्लाह हाफ़िज़। किस्मत में मेरी चैन से जीना लिख दे, डूबे न कभी मेरा सफीना लिख दे। जन्नत भी गवारा है मगर मेरे लिए
ताजदार हरम हो निगाह करम। हम गरीबों के दिन भी सवर जाएंगे, ताजदार हरम हो ताजदार हरम। हम गरीबों के दिन भी सवर जाएंगे, ताजदार हरम हो ताजदार हरम। कोई अपना नहीं गम के मारे हम, कोई अपना नहीं गम के मारे हम। आपके दर पे फरियाद लाए हम, आपके दर पे फरियाद लाए हम। हो निगाहे करम वरना चौखट पे हम, हो निगाहे करम वरना चौखट पे हम। आपका नाम ले लेके मर जाएंगे, ताजदार हरम हो ताजदार हरम। आपके दर से कोई न खाली गया, आपके दर से कोई न खाली गया। अपने दामन को भर के सवाली गया, अपने दामन को भर के सवाली गया। हो हबीबे हज़ीं पर भी आका नजर, हो हबीबे हज़ीं पर भी आका नजर। वरना और आके हस्ती बिखर जाएंगे, ताजदार हरम हो ताजदार हरम हो निगाहे करम। हम गरीबों के दिन भी सवर जाएंगे, हामी ये बेकसुआ क्या कहेगा जहां, हामी ये बेकसुआ क्या कहेगा जहां। आपके दर से खाली अगर जाएंगे, ताजदार हरम हो ताजदार हरम। कोई अपना नहीं गम के मारे हम, कोई अपना नहीं गम के मारे हम। आपके दर पे फरियाद लाए हम, आपके दर पे फरियाद लाए हम। हो निगाहे करम वरना चौखट पे हम, हो निगाहे करम वरना चौखट पे हम। आपका नाम ले लेके मर जाएंगे, ताजदार